आपको बताएं, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में मनफी रुझान देखा जा रहा है। सरमायाकारों की जानिब से शेयर्स की फरोख्त के बायस 100 इंडेक्स में 900 पॉइंट से जायद कमी हो गई। इंडेक्स 42,000 से नीचे आ गया है। इस पर मजीद भी हमें तफसीलात से आगाह करेंगे। सफदर अब्बास हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं। सफदर अब्बास, बताएगा क्या वजह बताई जा रही है? सरमायाकारों की जानिब से शेयर्स की फरोख्त के बायस 100 इंडेक्स में 900 पॉइंट से जायद की कमी हुई है, तो इसका रिएक्शन क्या हो सकता है और अब मजीद क्या होगी फ्लक्चुएशन? जी सादिया, आज कारोबारी हफ्ते का पहले रोज ही हम देख रहे हैं कि मार्केट में कारोबार के आगाज से ही इंडेक्स में जो गिरावट का सिलसिला देखा जा रहा है और अब तक तकरीबन 900 पॉइंट से ज्यादा की इंडेक्स में कमी रिकॉर्ड की जा चुकी है। इन्वेस्टर्स की जानिब से कहा जा रहा है कि जुमे को स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानिब से मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान किया गया था, जिसके अंदर गैर मुतवक्का तौर पर शरह में 1% इजाफा सामने आया। बुनियादी पॉलिसी रेट 15% से बढ़ाकर 16% कर दिया गया। तो इस हवाले से कहा जा रहा है कि वह गैर मुतवक्का ऐलान था, जिसको लेकर इन्वेस्टर्स के अंदर काफी बेचैनी पाई जा रही है और सरमायाकारों की जानिब से शेयर्स के फरोख्त का सिलसिला देखा जा रहा है, जिसके बाद इंडेक्स जो है वो 42,000 से भी नीचे आ गया। जुमे को इंडेक्स जो है वो 42,936 पर बंद हुआ तो आज कारोबार के दौरान इंडेक्स जो है वो 41,963 पर ट्रेड करता हुआ दिखा गया। जी सदर, इसका क्या बराह रास्त असर पड़ता है अवाम पे? स्टॉक मार्केट में यकीनन आवाम की दिलचस्पी तो देखी जाती है, लेकिन इससे सिर्फ वही लोग मुतासिर होते हैं जिन्होंने स्टॉक के अंदर इन्वेस्टमेंट किया होता है मुख्तलिफ कंपनीज के शेयर्स के अंदर। तो यकीनन जो इन्वेस्टर्स हैं वो अपने शेयर्स को फरोख्त कर रहे हैं। प्रोफेशनल लेवल पे भी हम देख सकते हैं कि उनके फरोख्त का सिलसिला जारी हो सकता है, प्रॉफिट टेकिंग का सिलसिला भी हो सकता है। लेकिन फिलहाल फौरी तौर पर यह कहा जा रहा है कि जो स्टेट बैंक की जानिब से पॉलिसी रेट में इजाफा किया गया वो बड़ा गैर मुतवक्का करार दिया जाए इन्वेस्टर्स की जानिब से, और इसी हवाले से मार्केट में हम देख रहे हैं कि नेगेटिव इम्पैक्ट देखा जा रहा है। जी ठीक है सफदर, आप हमारे साथ ही रहिएगा। इसी पर मजीद बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डायरेक्टर PSX अहमद चुनाय साहब। अहमद चुनाय साहब, बहुत शुक्रिया, आपने आज टीवी के लिए वक्त निकाला। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में मनफी रुझान देखा जा रहा है और सरमायाकारों की जानिब से शेयर्स की फरोख्त के बायस 100 इंडेक्स में 900 पॉइंट से ज्यादा कमी हो गई है। आप क्या कहेंगे इस पे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया। देखें, ये जो आज ब्लड बात हुआ है वो उसका नतीजा है। जो परसों हमारे पास डिस्काउंट रेट 1% बढ़ाया था स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने, और हम पाकिस्तान की तारीख के 88-89 के बाद बुलंद तरीन इंटरेस्ट रेट पे पाकिस्तान में आ गए हैं। जाहिर है इस रेट पे जो काम करना है वो सबसे ज्यादा मुश्किल काम है। मैंने पहले भी कहा था कि इस हेवी इंटरेस्ट रेट के साथ स्टॉक मार्केट जो है वो कोई बहुत ज्यादा बूम नहीं कर सकती, कोई बहुत ज्यादा जो है वो उसमें इंटरेस्ट नहीं आ सकता। इसलिए कि अगर मुझे 16-17% जो है वो गवर्नमेंट ट्रेजरी बॉन्ड से मिल जाता है तो फिर मुझे क्या जरूरत है कि मैं स्टॉक एक्सचेंज में, जहाँ कोई डिविडेंड की पाबंदी नहीं है, पता नहीं वो कंपनियां जिन्होंने बिलियंस कमाए हैं उन्होंने कोई डिविडेंड नहीं दिए, तो मैं वहां जाऊं और फिर मेरा जो कैपिटल रिटर्न है वो भी अब इस वक्त एवरेज साल का 3-4% हो जाए, तो मुझे जरूरत नहीं है कि मैं उधर जाऊंगा। मैं वहां जाऊंगा जहां मुझे पैसे मिलेंगे, जो मेरी इन्वेस्टमेंट जो है वो सेफ भी होगी, और मैं ये समझ सकता हूँ कि यहाँ कोई ब्लड बात नहीं होगा। और अगर मैंने लाख रुपए इन्वेस्ट किए हैं तो मुझे 15-16 हजार रुपए महीने के मिलेंगे भी, और मेरे लाख रुपए जो है वो कम्प्लीटली सेफ होंगे। ये तो एक बेसिक बात हो गई। दूसरा, मैं ये समझता हूँ कि स्टॉक मार्केट में इंटरेस्ट को जनरेट करने के लिए सिर्फ और सिर्फ जो एक सबसे बड़ा काम मैं समझता हूँ मौजूदा हुकूमत को करना चाहिए वो ये करना चाहिए कि मिनिमम डिविडेंड पे आउट जो है उसको कंपलसरी बनाना पड़ेगा रेगुलेशंस के तहत, वरना अगर ये नहीं होगा तो मैं ये समझता हूँ कि पब्लिक का इंटरेस्ट जो है वो स्टॉक मार्केट से जाया होता जाएगा। और जो हमारी जो पहले मार्केट थी जो $96 बिलियन पे थी, अब 28-30 बिलियन के करीब आ गई है, और मैं समझता हूँ कि उसमें मजीद तंजली जो है वो हम देख सकते हैं। ठीक है, हमारे साथ ही मौजूद रहेगा अहमद चुनाय साहब। हमें ज्वाइन किया आबिद अली हबीब साहब ने, साबिक डायरेक्टर PSX। बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सर, जानना ये चाहते हैं कि यकीनी तौर पर ये बहुत जरूरी होगा कि पॉलिसी रेट जो स्टेट बैंक की जानिब से आया है वो कितना फ्रेंडली है उन लोगों के लिए जो इन्वेस्ट करना चाहते हैं। ऐसे में जब ऑलरेडी बहुत ज्यादा इंस्टेबिलिटी है, उसमें इंटरेस्ट रेट बढ़ जाएगा, ये सारी सूरत हाल होगी, तो ये मेरे ख्याल में पहले से एक्सपेक्टेड था कि ये होने वाला है। नहीं जनाब, ये जिस तरह अभी जैसे जिक्र किया अहमद साहब ने भी कि बड़ा अनएक्सपेक्टेडली जो है वो फ्राइडे को जिस तरह मॉनेटरी पॉलिसी में जो अनाउंस हुआ है 90% बैंकर से जो हमारा डिस्कशन हुआ था उसमें सारी चीजें देख के, सारे करंट इश्यूज को देखते हुए जो है वो डिस्काउंट रेट को बढ़ाने का सवाल ही पैदा नहीं होता था, क्योंकि ऑलरेडी बोरिंग कॉस्ट ज्यादा है। स्टॉक मार्केट में जो हाईली लिवरेज कंपनीज हैं जैसे सीमेंट सेक्टर हो गया, हमारा स्टील सेक्टर हो गया, उनकी जिस तरह से कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस बढ़ रही है उसकी
वजह से इन्वेस्टमेंट जो है वो डिस्करेज होगा स्टॉक मार्केट में। जिस तरह अभी बात भी की अहमद साहब ने कि जो फिक्स इनकम सिक्योरिटीज हैं उसमें बहुत ज्यादा ऑलरेडी जो है इन्वेस्टर्स डाइवर्ट हो गए हैं। कोई भी रिस्क टेकिंग कंपनीज में इन्वेस्ट करने के लिए तैयार नहीं है। और जिस तरह दोबारा से पॉलिसी को रिवाइज किया गया है और 1% बढ़ा के वो जो है काफी इन्वेस्टर्स को डिस्करेज किया गया है कि स्टॉक मार्केट में ऑलरेडी डिस्काउंटेड प्राइसेस पे हैं, 3.5 के मल्टीपल पे आई बिलीव के रिकॉर्ड लो पे हैं इस वक्त स्टॉक मार्केट। जिस तरह 2008 का हमने क्राइसिस देखा था उसमें भी इस लेवल पे मार्केटें नहीं गई थी प्राइस अर्निंग मल्टीपल्स की बेसिस पे। तो गवर्नमेंट को सोचना चाहिए और सारी चीजों को देख के इन चीजों को जो है ना दोबारा से स्टडी करना चाहिए। ठीक है, हमें ज्वाइन किया है जफर मोती साहब ने भी, साबिक डायरेक्टर PSX। बहुत शुक्रिया जफर साहब, आपने वक्त निकाला आज न्यूज के लिए। जिस तरह से हमारे साथ अभी आबिद अली भी बात कर रहे हैं, वो भी यही बात कर रहे हैं कि मेरे ख्याल में ये हाईली अनएक्सपेक्टेड था इस सूरत हाल में जब ऑलरेडी बिजनेस करना इतना महंगा हो गया है, मुश्किल हो गया है। आपको क्या समझ में आता है क्यों ये किया जा रहा है, कंसिडरिंग कि ऑलरेडी इट वाज नॉट नीडेड राइट नाउ? नहीं, यही है, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। हमारी मार्केटों में हम जहां बैठे हैं 90% लोग यही एक्सपेक्ट कर रहे थे कि मेंटेन करेंगे। और फिर एक अच्छी खबर भी आई थी कि टर्की ने 1.5% इंटरेस्ट रेट कम भी किया है, तो बड़े सुकून में थे कि 15% में हम हैंडल कर लेंगे। अचानक 1% किया है, आज हमारी मार्केट देखे 1000 पॉइंट के करीब निकल गई है और मार्केट में एक टेंशन है। ये सूद से बगैर होने की जगह सूद को मोटिवेट कर रहे हैं कि पूरा मुल्क है ना पैसे जाम हो जाए और सूद पर चले जाए। और ये कोई इंडस्ट्री कायबोर के लगने के बाद, यानी जो बैंकर, अभी मेरे सामने भी एक बैंकर बैठे हुए हैं, कायबोर के बाद जो है वो ये है ही नहीं फीजेबल कि 18-19% पर जाकर जब बात बैठेगी तो जो प्राइवेट सेक्टर है वो क्रेडिट लेकर बैंक से अपनी कोई इंडस्ट्री चला सके। ये सिचुएशन इतनी खराब है कि कुछ 3 अच्छी खबरें होती हैं और हम समझते हैं कि मार्केट अच्छी होगी, तो इसकी जगह ऐसी ये खबर जो है 100 बेसिस पॉइंट की और पूरी मार्केट को करोड़ों रुपए को नुकसान के लेवल पर ले जाती है। ठीक है, बहुत शुक्रिया जफर मोती साहब, आपने वक्त निकाला आज न्यूज के लिए। हमारे साथ मौजूद थे अहमद चनॉय और आबिद अली साहब भी। आप लोगों का बहुत शुक्रिया कि आपने इस हवाले से हमें आगाह किया। हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद थे, बहुत शुक्रिया आपका भी सफदर अब्बास। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की अलविदाई मुलाकातें जारी हैं। उन्होंने ऐवानी सदर में सदर मुमलिकत आरिफ अलवी और वजीर आजम हाउस में वजीर आजम शहबाज शरीफ से मुलाकातें की। सदर और वजीर आजम ने आर्मी चीफ की पेशावराना खिदमात की तारीफ की। ऐवानी सदर में सदर मुमलिकत आरिफ अलवी से मुलाकात हुई है जनरल बाजवा की। खबर देंगे आपको, कराची की विफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी में तलबा तंजीम के कारकुनान की जानिब से उस्ताद को मुबैना तौर पर तशद्दुद का निशाना बनाया गया है। पुलिस ने तशद्दुद के इल्जाम में 15 तलबा को हिरासत में ले लिया है। इस पर मजीद भी बात करते हैं, हमारे साथ मौजूद है शाहमीर खान, हमारे नुमाइंदे। शाहमीर, बताइएगा इस वाकये का इनिशिएटिव क्या बताया जा रहा है और इस वक्त क्या सूरत हाल है? जी बिल्कुल, ये वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी गुलशन इकबाल कैंपस है जहाँ पे तलबा तंजीम की जानिब से तलबा तंजीम के कारकुनान की जानिब से उस्ताद को मुबैना तौर पर तशद्दुद का निशाना बनाया गया। असिस्टेंट प्रोफेसर हैं बायोलॉजी के सिकंदर शेरवानी, इनको बताया जा रहा है कि तशद्दुद का निशाना बनाया गया है, जिससे जो इसी यूनिवर्सिटी के जो एडमिन है उसकी जानिब से 15 को जो है वो इत्तला की गई, जिस पर 15 पुलिस ने फौरी तौर पर कार्रवाई करके तलबा को जो है वो हिरासत में किया है, कारकुनान को हिरासत में किया और अब अजीज थाने में उनको मुंतकिल कर दिया गया है। नाम पुलिस का कहना है कि वाकई की वजूहात का जो है वो जायजा लिया जाएगा। तमाम अभी कंप्लेनेंट दरखास्त गुजार की जानिब से जो है मुकदमा दर्ज किया जा रहा है। मुकदमा दर्ज करने के बाद जो है इन तमाम जेर हिरासत कारकुनान के खिलाफ जो है वो कार्रवाई भी की जाएगी और वाकई की वजूहात का भी जो है वो जायजा लिया जाएगा। वाकई की वजूहात का जायजा लिया जाएगा। शाहमीर खान हमारे साथ मौजूद थे, बहुत शुक्रिया आपका। इलेक्शन कमीशन ने वाज़ेह किया कि आइंदा दिनों में जितने भी अरकान असम्बली मुस्ताफी होंगे 60 रोज में ज़िमनी इंतखाबात करा दिए जाएंगे। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन के मुताबिक एक ही साल में ज़िमनी और आम इंतखाबात कराना मुश्किल है, मगर कानून की इलेक्शन कमीशन के मुताबिक एक ही साल में ज़िमनी इंतखाबात कराना मुमकिन है। पीटीआई के सूबाई असम्बलियां तहलील करने के ऐलान पर इलेक्शन कमीशन का रद्द अमल सामने आ गया। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन के मुताबिक
صوبائی اسمبلی تحلیل ہونے پر قومی نہیں متعلقہ صوبائی اسمبلی کا الیکشن دوبارہ ہوگا۔ کتنے بھی اراکین مستعفی ہوں گے 60 روز میں ضمنی انتخابات کرا دیں گے۔ الیکشن کمیشن کے مطابق کسی بھی صوبائی حلقے میں انتخابات پر تقریباً 5 سے 7 کروڑ روپے خرچ ہوں گے۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا اسمبلی کے دوبارہ انتخاب پر کم از کم 22.5 ارب روپے کا خرچ آئے گا۔ ترجمان الیکشن کمیشن نے کہا کہ ایک ہی سال میں ضمنی اور عام انتخابات کرانا مشکل ہے، مگر قانون کے پابند ہیں۔ حلقہ بندیاں اور بلدیاتی انتخابات بھی مشکل کام تھا جو ہم نے کیا۔ قانون کے مطابق اگر مشکل بھی ہے تو انتخابات کرائیں گے۔ اسمبلیوں کے تحلیل ہونے پر الیکشن کمیشن کو دونوں صوبوں کے 411 حلقوں میں ضمنی انتخابات کرانا ہوں گے۔ سابق سیکریٹری الیکشن کمشنر کنور دلشاد کا کہنا ہے کہ پنجاب کی حالیہ صورتحال کو دیکھتے ہوئے ایسا لگتا ہے کہ قائد حزب اختلاف کی جانب سے اسمبلیاں تحلیل کرنے کا معاملہ سپریم کورٹ میں چیلنج ہو جائے گا۔ ہر وزیر اعلیٰ کو اور وزیر اعظم کو یہ اختیار حاصل ہے کہ جب چاہیں قومی اسمبلی یا صوبائی اسمبلی کو تحلیل کروا سکتے ہیں۔ آئین نے مکمل طور پر ان کو تحفظ دیا ہوا ہے۔ اب اگر پنجاب کی صورتحال میں یہ ہے کہ اگر وہ اسمبلی تحلیل کریں گے تو اس کو لیڈروں کی اپوزیشن کی طرف سے میرا اپنا ذاتی خیال یہ ہے کہ وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیلنج ہو جائے گا کہ جبکہ ملک کے اندر ابھی قومی اسمبلی بھی موجود ہے، صوبہ سندھ اور بلوچستان کے اسمبلی موجود ہیں اور پنجاب کی اسمبلی یا خیبر پختونخوا کی اسمبلی تحلیل ہو رہی ہیں، تو یہ بدنیتی پر مبنی ہے۔ ملک میں انتشار اور افشار پیدا کرنے کی سازش ہے۔ یہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں ریفرنس داخل کیا جا سکتا ہے، کروایا جائے گا۔ اور دوسری سب سے بڑی اہم بات یہ ہے کہ ان کی پرانی اسٹریٹجی یہ ہے کہ پنجاب گورنمنٹ پنجاب اسمبلی مسلسل 4 مہینے سے اس کا اجلاس جاری ہے اور اس میں کوئی بھی منطقی انجام سامنے نہیں آ رہا، کوئی قانون سازی نہیں ہو رہی ہے۔ الیکشن کمیشن کے بیان پر تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری کا رد عمل بھی سامنے آ گیا۔ کہا الیکشن کمیشن رانا ثناء اللہ کا ترجمان ادارہ بن چکا، نااہل الیکشن کمشنر اور افسران سرکاری خزانے پر بوجھ ہیں۔ صوبائی اسمبلیاں تحلیل ہونے پر 90 دن میں انتخابات کرانا ان کی ذمہ داری ہے، اپنی تیاری کریں، بیانات جاری کرنا آپ کا کام نہیں۔ الیکشن کمیشن کے بیان پر پی ٹی آئی رہنما فواد چودھری کا رد عمل سامنے آیا ہے۔ پی ٹی آئی چیئرمین کے 2 صوبوں کی اسمبلیاں تحلیل کرنے کے اعلان پر خیبر پختونخوا حکومت نے لبیک کہہ دیا تو اپوزیشن نے بھی عدم اعتماد سمیت ہر جمہوری راستہ اپنانے کا اندیا دے دیا۔ قانونی ماہرین کہتے ہیں کہ بغیر وجہ کے اسمبلی تحلیل کرنے پر عدالتیں ان ایکشن ہو سکتی ہیں۔ پشاور سے دکھائیں گے کامران کی رپورٹ۔ پی ٹی آئی چیئرمین عمران خان کے اسمبلیاں تحلیل کرنے کے اعلان کے بعد خیبر پختونخوا حکومت اور اپوزیشن جماعتیں متحرک ہو گئی۔ صوبائی وزراء نے جہاں عمران خان کی کال پر لبیک کا عزم ظاہر کیا تو وہی سوات سے تعلق رکھنے والے ایم پی اے عزیز اللہ گران نے وزیر اعلیٰ کو استعفی بھی پیش کر دیا۔ اپوزیشن ممبران نے بھی اپنی پہلی بیٹھک کر لی۔ خیبر پختونخوا اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر کہتے ہیں کہ عمران خان کی بات پر یقین نہیں، لیکن اسمبلی کو تحلیل ہونے سے بچانے کے لیے عدم اعتماد سمیت ہر جمہوری راستہ اپنائیں گے۔ عمران خان کی بات پہ مجھے یقین نہیں ہوتا کیونکہ آج وہ شام کو کچھ اور کہتا ہے، پھر رات کو کچھ اور کہتا ہے اور صبح کچھ اور کہتا ہے۔ مجھے تو ابھی بھی یہ یقین نہیں ہے کہ یہ واقعی سنجیدہ ہے۔ قانونی ماہرین کا کہنا ہے کہ آئین کے آرٹیکل 112 کے تحت وزیر اعلیٰ کے پاس اسمبلی تحلیل کرنے کا اختیار ضرور ہے، لیکن عدم اعتماد کی صورت میں اس کا استعمال نہیں کیا جا سکتا، جبکہ بغیر کسی وجہ کے اسمبلی تحلیل کرنے کی صورت میں عدالت ان ایکشن ہو سکتی ہے۔ اگر چیف منسٹر ایڈوائز دے دے گورنر کو تو گورنر پابند ہے کہ وہ اس کو ڈیزالو کرے، اس ایڈوائز پہ عمل کرے۔ اب صورت ایسی پیدا ہوتی ہے کہ سپوز گورنر اس پہ عمل نہیں کرتا تو پھر اس کے لیے بھی آئین میں یہ درج ہے اسی آرٹیکل میں کہ 48 گھنٹے کے اندر وہ ایڈوائس مؤثر ہو جاتا ہے۔ پورے پاکستان کی جو 4 صوبے ہیں ان کے اسمبلیاں نہیں ٹوٹے گی اور ایک صوبے کی اسمبلی ٹوٹے گی تو اس سے تو ایک نیا سیاسی بحران پیدا ہوگا۔ تو میرے خیال میں وزیر اعلیٰ کو یہ ایڈوائس دینے سے پہلے ایک اسٹرانگ جو عقلی دلیل ہے وہ پیش کرنا ضروری ہے۔ اگر
ان لوگوں نے خلاف قانون کام کیا یا خلاف آئین کام کیا تو ضرور عدالت جو ہے وہ اپنا کام کرے گی اور اس میں اپنا اوپینین دے گی. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے خلاف عدم اعتماد کی کامیابی کے لیے 145 کے ایوان میں 73 ارکان کے ووٹ درکار ہے، جبکہ صوبائی اسمبلی میں پی ٹی آئی کے پاس 96 ارکان ہے، لیکن پی ٹی آئی کے منحرف اور ناراض اراکین نے اسمبلی تعلیل ہونے کی صورت میں فارورڈ بلاک بنانے کا اندیا بھی دے رکھا ہے. کیمرامین سعید اختر کے ساتھ کامران علی، آج نیوز پشاور. تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کی زیر صدارت پارٹی قیادت کا اہم اجلاس آج زمان پاک لاہور میں اب سے کچھ دیر بعد شروع ہوگا. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں آج نیوز لاہور کے بیورو چیف سلیم شیخ سے. جی سلیم، اجلاس کے ایجنڈے کی کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، جو آج عمران خان کی زیر صدارت جو ہے وہ اعلیٰ سطحی اجلاس ہونا ہے، اور اجلاس کے اندر اس وقت جو ہے بابر اوان پہنچ چکے ہیں اور شفقت محمود جو ہیں وہ بھی پہنچ چکے ہیں، لیکن ابھی باضابطہ طور پر اجلاس نہیں شروع ہوا. اجلاس کا جو وقت ہے وہ 4 بجے کا دیا گیا تھا، اور اجلاس کے اندر 1 پوائنٹ ایجنڈا جو ہے وہ ڈسکس کیا جائے گا. اور اس میں جو اجلاس میں ساری صورتحال ہے وہ یہی ہونی ہے کہ صوبائی اسمبلیوں سے جو ہے وہ اراکین اسمبلی کس طرح باہر آئیں، استعفے دیے جائیں یا اسمبلیاں تحلیل کی جائیں، اس پر غور کیا جائے گا. کیونکہ اس وقت جو ہے وہ پنجاب اسمبلی اور کے پی کے دونوں اسمبلیاں جو ہیں وہ ان کا سیشن چل رہا ہے، اور سیشن چلتے ہوئے جو ہے اسمبلی کو تحلیل کیے جانا مشکل ہوتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک آئینی اور قانونی بات یہ بھی ہے کہ اس کے اندر جو ہے کہ کوئی بھی شخص جو ہے وہ عدم اعتماد کی تحریک بھی پیش نہیں کی جا سکتی. اب اسی بات پر جو ہے وہ غور و خوض کیا جائے گا کہ عدم اعتماد کی تحریک اگر پیش کی جانی ہے تو وہ مسلم لیگ نون نے پیش کرنی ہے تو وہ کس طرح کرے گی. مسلم لیگ نون اگر دوسرے ایجنڈے پر آتی ہے، گورنر کی طرف سے اعتماد کی تحریک پیش کرنے کے کہا جاتا ہے تو وہ کس طرح ہوتی ہے. اور یہ اگر پنجاب اسمبلی یا دیگر اسمبلیوں سے جو ہے پی ٹی آئی نے باہر جانا ہے تو کس طرح جانا ہے. انہوں نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ قومی اسمبلی سے جب وہ باہر گئے تھے، استعفے دیے تھے تو اس کا انہیں نقصان ہوا تھا. نقصان کی صورت میں جو ہے وہ متحدہ اپوزیشن اپنی حکومت بنا چکی تھی. اس لیے یہ بھی دیکھنا ہے کہ اگر اسمبلیوں سے باہر جانا ہے تو اس کا نقصان نہ ہو. تمام باتیں جو ہے آج قانونی اور سیاسی ماہرین سے بات چیت ہوگی اور اس کے بعد جو ہے وہ کوئی فیصلہ کیا جائے گا. اور امید یہ ہے کہ آج فیصلہ نہیں ہوگا، اس پہ جو ہے مختلف دور چلیں گے بات چیت کے، اور اس کے بعد جو ہے کوئی حتمی فیصلے تک جو ہے وہ پی ٹی آئی کی قیادت پہنچے گی. جی ٹھیک ہے سلیم شیخ، بہت شکریہ، تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. آزاد کشمیر میں بلدیاتی انتخابات کے نتائج کی آمد کا سلسلہ جاری ہے. مظفر آباد ڈویژن کی 650 نشستوں میں سے 328 کے سرکاری نتائج کا اعلان کر دیا گیا ہے. پیپلز پارٹی 83 نشستوں کے ساتھ آگے ہے. مزید جانتے ہیں آج نیوز کے نمائندے امتیاز اوان سے. جی امتیاز اوان، آگاہ کیجیے گا نتائج کے حوالے سے. جی گزشتہ روز جو آزاد کشمیر کے مظفر آباد ڈویژن کے 3 اضلاع میں بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے جو پولنگ کی گئی، اس کے نتائج ابھی تک مکمل نہیں ہو سکے. جدید ٹیکنالوجی کے دور میں بھی ابھی تاخیر ہے، اور اس حوالے سے دیکھا جائے تو اب تک الیکشن کمیشن کی جانب سے 401 نشستوں کے سرکاری نتائج کا اعلان کیا گیا ہے، اور اس میں پیپلز پارٹی جو ہے وہ 84 نشستوں پر سر فہرست ہے، اور تحریک انصاف اب تک صرف 81 نشستیں حاصل کر سکی ہے، اور مسلم لیگ نون کو 75 نشستوں پر کامیابی حاصل ہوئی، اور مسلم کانفرنس 22 نشستیں، جبکہ تحریک لبیک کے حصے میں صرف 1 نشست آئی ہے. اگر دیکھا جائے تو اس میں جو نتائج ہیں ان میں ایک دلچسپ پہلو یہ ہے کہ 135 آزاد امیدوار اس وقت تک جو ہے وہ کامیاب ہو چکے ہیں. جی بہت شکریہ امتیاز اوان، اس کی تفصیلات آپ نے فراہم کی. سابق صدر آصف علی زرداری سے ایم کیو ایم پاکستان کے کنوینر ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے وفد کے ہمراہ ملاقات کی ہے. آصف علی زرداری کا کہنا تھا کہ قومی حکومت میں سب کو ساتھ لے کر چل رہے ہیں اور یہی ہماری کامیابی ہے. ملاقات میں وفاقی وزیر امین الحق، صادق افتخار، ڈاکٹر عاصم اور سینیٹر سلیم مانڈوی والا بھی شریک تھے. ملاقات میں کراچی کی سیاسی صورتحال اور آئندہ بلدیاتی انتخابات پر بھی تبادلہ خیال ہوا. خالد مقبول صدیقی کا کہنا تھا کہ ایم کیو ایم پاکستان حکومت میں اپنا مثبت کردار ادا کرتی رہے گی. وزیر اعلی سندھ نے کہا ہے کہ عام انتخابات اپنے مقررہ وقت پر آئندہ سال ہی ہوں گے. سندھ اسمبلی کے باہر میڈیا سے گفتگو میں وزیر اعلی نے کہا کہ عمران خان کچھ بھی کر لیں، عام انتخابات طے شدہ پروگرام پر ہوں گے. الیکشن اپنے ٹائم پہ ہوں گے. الیکشن نومبر 2023 اکتوبر نومبر 2023 میں ہونے. اب میں تو وہی دیکھ رہا ہوں ہوتے ہوئے. اسمبلی اگر چیف منسٹر چاہے گا توڑنا تو توڑ سکتا ہے، اور جیسے ووٹ آف نو کانفیڈنس عمران خان کے اوپر ایک آئینی طریقہ تھا، اگر کرے گا تو وہ اس کی مرضی ہوگی، اگر چیف منسٹر کی مرضی ہوگی.
टूटे रोड, खुले नाले और सीवरेज का पानी, ये है डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल की कहानी। सोहेल रब की रिपोर्ट देखते हैं। कराची के डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में इंफ्रास्ट्रक्चर की तबाही का जिम्मेदार कौन, ये जानते हैं यहाँ के अवाम से। कराची के जिला वस्ती के इंफ्रास्ट्रक्चर की तबाही की कहानी हुई पुरानी। टूटी सड़कों पर उड़ता गर्दो गुबार कर रहा है शहरियों का जीना दुश्वार। हिचकोले खाती सवारियां, कच्ची पक्की सड़कों ने शहरी और दही इलाकों के फर्क को मिटा दिया। जिला वस्ती का जहांगीर रोड हो या एसएम तौफीक रोड, शाहराह पाकिस्तान हो या हैदरी मार्केट रोड, कमोबेश तमाम सड़कों पर गाड़ी चलाना किसी इम्तिहान से कम नहीं। शहरियों ने किसी एक इदारे को नहीं बल्कि पूरी हुकूमत को ही इंफ्रास्ट्रक्चर की तबाही का जिम्मेदार ठहरा दिया। ये गवर्नमेंट है और कौन है? ये गवर्नमेंट सब पैसा खा रही है, कुछ भी किसी को नहीं दे रहे, सब गवर्नमेंट खा रही है। हर जगह आपको गड्ढे, रोड खराब मिलेंगे, गलियां खराब मिलेंगी, बारिश हो जाए तो इतना कम पानी होता है। इसका जिम्मेदार तो जाहिर सी बात है KMC या फिर कोई जो मुताल्लिका इदारे हैं इससे रिलेटेड वो जिम्मेदार हैं। देखें जगह जगह रोड टूटे हुए आपको नजर आएंगे और फिर वन वे इसी वजह से होता है कि आगे रोड या तो बंद होता है या तो खराब होता है। जो भी हुकूमत आती है वही इसकी जिम्मेदार है। वक्तन फवक्तन जैसे हुकूमतें बदलती रहती हैं, वादे वफा करते रहते हैं, लेकिन लोग तबाह बर्बाद हैं। जिसके जिम्मे ये काम है वही जिम्मेदार है भाई। हर बंदा पैसे खा के भागा हुआ यहाँ से। इंफ्रास्ट्रक्चर की तबाही के बाद शहर के सबसे बड़े जिले के लोग अजियत का शिकार हैं। डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के अवाम का कहना है कि हुक्मरान वादे और दावे तो करते हैं लेकिन काम नहीं करते। कैमरामैन वारिस हुसैन के साथ सोहेल रब, आज न्यूज, कराची।